बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं ब्राह्मण हूँ और कट्टर हूँ। मुझे इस्लाम भी पसंद है, मगर क्या ये जरूरी है कि मैं इस्लाम के कुछ उसूल जो मुझे पसंद हैं इनकी पैरवी के लिए मुसलमान ही बनूं? क्या हिंदू रहकर ही मैं इस्लाम की पैरवी नहीं कर सकती? मैंने आपके बहुत से लेक्चर देख रखे हैं जिसमें आप हिंदू मत और इस्लाम के दरमियान मुमासलत का जिक्र करते हैं और मुझे आपको सुनना पसंद है। अगर आप मेरे इस सवाल का जवाब दे दें तो मैं शायद इस्लाम कबूल कर लूं, मगर बाकायदा तौर पर इस बारे में सोचा नहीं है। नाज़रीन, ये अल्फाज एक हिंदू ब्राह्मण लड़की के थे जो इस्लाम से बज़ाहिर मुतासिर थी और एक बहुत ही सादा सा सवाल लेकर हाजिर हुई। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस लड़की के चैलेंज को कबूल किया और कहा कि मैं आपके सवाल का जवाब देकर आपको मुतमईन कर दूंगा। उम्मीद है कि आप भी अपनी बात पर कायम रहेंगी और इस्लाम कबूल करेंगी। मगर क्या इस लड़की ने इस्लाम कबूल किया या फिर इसका ये बयान सिर्फ एक ही बयान ही तक महदूद रहा? ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, मगर पहले आपको इस लड़की का सवाल और फिर डॉक्टर जाकिर नाइक का जवाब अंग्रेजी से आसान उर्दू और हिंदी में तर्जुमा करके सुनाते हैं। Good evening again. I'm a very strict follower of Brahmanism, but I really like a lot of aspects in Islam, but is it necessary for me to convert into Islam to follow certain rules, or, following my own Brahmin religion and then go ahead with the certain aspects which I really like about Islam? I've seen a lot of lectures of you, sir, like the similarities between Islam and Hinduism and various other lectures, but I really like your talks a lot. बहन ने बहुत अच्छा सवाल किया है। पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि मुसलमान बनना कोई लेबल अपने साथ लगाना नहीं। इस्लाम का लफ्जी मतलब है खुदा की मर्जी पर चल कर सुकून हासिल करना। तो जो भी खुदा की मर्जी के मुताबिक चलता है वो मुसलमान है। सिर्फ शाकिर, जाकिर, मोहम्मद, सुल्तान या अब्दुल्ला का लेबल लगाने से कोई मुसलमान नहीं बन जाता। फातिमा या आयशा नाम रखने से भी कोई खातून मुसलमान नहीं बन जाती। पहले तो आपको ये जानना है कि खुदा का हुक्म क्या है। आपने कहा कि आप एक कट्टर ब्राह्मण है और आपने मेरे लेक्चर देख रखे हैं, और खास तौर पर वो जिसमें मैंने हिंदू मत और इस्लाम में मुश्तरक चीजों का बताया। तो मेरे लिए आपको जवाब देना और आपके लिए इसको समझना आसान होगा। अगर हम हिंदू सहीफे पढ़ें तो इनमें लिखा है कि आपको अपनी मर्जी को खुदा की मर्जी के मुताबिक ढालना चाहिए, मगर जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है पुराने सहीफे करप्ट होते जाते हैं, इनमें मिलावट हो जाती है। लोग अपनी तरफ से चीजें इसमें शामिल कर देते हैं, चाहे हिंदू मत हो, ईसाईयत हो या यहूदियत। इनके मानने वाले ये मानते हैं कि इनके सहीफे असल शक्ल में बहाल नहीं रहे। और मैंने पहले भी बताया कि महाभारत एक कहानी है जो अर्जुन के दादा ने सुनाई थी। इसकी इब्तिदा में 8000 श्लोक थे, फिर वक्त गुजरता गया और इस 8000 के 24000 श्लोक बन गए और आज ये 1 लाख से ज्यादा श्लोकों पर मुश्तमिल है। ये मैं नहीं कहता बल्कि महाभारत के स्कॉलर्स कहते हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ तमाम सहीफों में तब्दीलियां आती गईं, मगर इस तमाम मिलावट के बावजूद इनमें कुछ ऐसे अल्फाज बाकी रह गए जिनके बारे में कहा जा सकता है ये आसमानी अल्फाज हैं। और जो भी मजहब दुनिया में मौजूद है इनमें एक चीज वाज़ेह है कि खुदा एक है, इसकी कोई बुत नहीं, कोई तस्वीर नहीं। छंदोगर उपनिषद में लिखा है कि खुदा एक है, दूसरा नहीं। सवेता उपनिषद और यजुर्वेद में लिखा है कि इस खुदा की कोई प्रतिमा नहीं, यानी कोई तस्वीर नहीं, कोई छवि नहीं, बुत नहीं, पेंटिंग नहीं, तस्वीर नहीं। तो तमाम सहीफे एक खुदा की ही इबादत करते हैं। और ब्रह्मा सूत्रा को पढ़ें तो इसमें लिखा है कि भगवान एक ही है, दूसरा नहीं, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है। There is no image. Pratima means image, photograph, painting, picture, sculpture, statue, idol. Of that God, there is no pratima, there is no photograph, there is no painting, there is no picture, there is no sculpture, there is no statue, there is no idol. So all the scriptures stress on the oneness of Almighty God. And the Brahma Sutra of Hinduism is Ekam Brahm Dyotya Naste, Nena Naste Kinchan. भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है। There's only one God, not a second one, not at all, not at all, not in the least bit. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि आपने पूछा कि क्या मैं ब्राह्मण रहते हुए इस्लाम की पैरवी कर सकती हूँ? तो एक नॉर्मल ब्राह्मण रहते हुए इस्लाम के अहकामात की पैरवी करना मुश्किल हो सकता है, मगर आप अगर कट्टर ब्राह्मण हैं जो वेदों को मानकर चलती हैं, तो आपके पास अपनी मर्जी को खुदा के आगे ढाल देने के सिवा कोई चारा ही नहीं। क्योंकि अगर आप एक नॉर्मल ब्राह्मण हैं जो वेदों पर कुछ हद तक अमल करता है, कुछ हद तक नहीं, तो फिर आपके लिए मुश्किल होगी। मगर कट्टर ब्राह्मण के लिए खुदा को एक जानने और मानने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं। कट्टर ब्राह्मण बुतों की पूजा नहीं करेगा और खुदा की कोई छवि नहीं है। और अगर आप अपने सहीफे पढ़ें तो आपके सहीफों में एक आखिरी नबी की आमद का जिक्र है। अगर आप कट्टर ब्राह्मण हैं तो आपको ये मानना पड़ेगा कि खुदा ने अपने आखिरी पैगंबर को भेज दिया है जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और आखिरी पैगंबर को हिंदू सहीफों में कल की अवतार कहा
کہا گیا، مگر جب آپ کے صحیفے کہتے ہیں کہ آپ کو کل کی اوتار کو فالو کرنا ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ بھی کہا وہ آپ کے صحیفوں میں لکھی گئی کتابوں کے ساتھ ملتا جلتا ہے، مگر وہیں دوسری طرف جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ آپ کے صحیفوں کے بالکل الٹ ہوگا۔ So if you are a strict Brahmin, you have no option but to believe there's one God, he has got no images, he has got no idols, and you also have to believe that Almighty God's last messenger, final avatar, Kalki avatar is Prophet Muhammad, peace be upon him. But when your scriptures say you have to follow the Kalki avatar and follow the last and final messenger, so when you read the teachings of this messenger, Prophet Muhammad, peace be upon him, you will find that it is matching with many things what is mentioned in your scriptures. ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ ہمارا ایمان ہے کہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا آخری صحیفہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا۔ یہ قرآن پاک فرقان ہے، یہ صحیح اور غلط کی تمیز سکھاتا ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ قرآن پاک میں جو بھی لکھا ہے اگر یہ عیسائیوں کے بائبل اور ہندوؤں کے ویدوں سے ملتا ہے تو پھر یہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، مگر ہندو اور عیسائی یہ نہیں مانتے۔ اگر آپ کٹر برہمن ہیں تو آپ کو بتوں کی پوجا نہیں کرنی چاہیے، آپ کو عقیدہ توحید پر عمل کرنا چاہیے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا آخری پیغمبر ماننا چاہیے۔ صرف یہی چیز ہی فالو کر لیں تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو جنت میں بھیجنے کے لیے کافی ہوگا۔ قرآن پاک میں لکھا ہے کہ خواتین کو شائستہ لباس پہننا چاہیے، ویدوں میں بھی لکھا ہے شراب نہیں پینی چاہیے، یہ قرآن پاک میں بھی ہے اور ویدوں میں بھی۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں ہیں جو دونوں صحیفوں میں ایک جیسی ہیں، آپ ان پر عمل کر لیں تو آپ دنیا کے اس امتحان سے پاس ہو جائیں گے۔ آپ چاہیں تو اور بھی اسلامی احکامات مان سکتی ہیں، مگر مجھے لگتا ہے کہ جنت میں جانے کے لیے ان تین بنیادی چیزوں پر ایمان نہایت ضروری ہے۔ آپ کے اسکالرز ہی کہتے ہیں کہ آپ کے صحیفے میں تبدیلیاں آ چکی، تو جو بھی قرآن پاک کے ساتھ میچ نہیں کرتا سمجھ لیں کہ اصل صحیفے میں نہیں تھا اور یہ بعد میں شامل کیا گیا۔ جو بھی ملتا ہے آپ اس کی پیروی شروع کر دیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی سے پوچھا کہ کیا آپ کو میرے اس لیکچر سے اتفاق ہے جو میں نے اسلام اور ہندو مت میں مماثلت پر دیا؟ اس لڑکی نے جواب دیا، بالکل، مجھے پورا یقین ہے کہ وہ سچ تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے پوچھا، کیا آپ ان چیزوں کی پیروی کریں گی؟ اس لڑکی نے پھر ہاں میں جواب دیا۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر آپ ان چیزوں کی پیروی کر رہیں گی تو عملی طور پر آپ مسلمان ہو چکی۔ عربی میں ہم اس کو مسلمان اور انگریزی میں مسلم کہہ سکتے ہیں، مگر حقیقی تعریف تو یہی ہے کہ مسلمان وہ شخص ہے جو اپنی مرضی کو خدا کی مرضی کے مطابق ڈھال دیتا ہے۔ میرے نزدیک پھر آپ اسلام کی پیروی کر رہی ہیں اور مسلمان ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی سے کہا کہ آپ اپنے اسی عقیدے کو عربی زبان میں دہرانا چاہیں گی؟ اس میں آپ کہیں گے کہ خدا ایک ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر ہے۔ اس لڑکی نے کہا کہ جو بھی آپ نے کہا میں اس سے اتفاق کرتی ہوں، مگر کیا ضروری ہے کہ میں خود کو مسلمان بھی کہوں؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے ہمت نہ چھوڑی اور کہا کہ اگر آپ کو یقین ہے کہ خدا ایک ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں تو یہ دو چیزیں ہی آپ کو دائرہ اسلام میں داخل کرانے کے لیے ضروری ہیں، یعنی پاسنگ مارکس آپ کو مل جائیں گے۔ فرسٹ کلاس، سیکنڈ کلاس، تھرڈ کلاس لینے کے لیے بعد میں محنت ہوتی رہے گی۔ Sister, would you like to proclaim in the Arabic fashion? Since you say you agree that there's one God and you agree that Prophet Muhammad is the last and final messenger, so would you like to proclaim that you are a Muslim? I mean, I wouldn't say I'm a Muslim, but yeah, I do accept whatever you say. So if you agree that there is one God and he doesn't have any idols or image and he alone deserves worship, and if you agree that Prophet Muhammad, peace be upon him, is the messenger of God, these two are sufficient to let you enter the fold of Islam. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں اب آپ سے باقاعدہ طور پر پوچھوں گا کہ کیا آپ کو یقین ہے کہ خدا ایک ہے؟ اس لڑکی نے جواب دیا، ہاں مجھے ایک خدا پر یقین ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے پوچھا، کیا آپ کو یقین ہے کہ بتوں کی پوجا درست نہیں؟ اس پر اس لڑکی نے کہا کہ مجھے اس پر پوری طرح نہیں مگر کچھ حد تک یقین ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ مجھے ایک خدا کی عبادت کرنی ہے مگر پھر آپ بتوں کو بیچ میں ذریعہ بنائیں، آپ کو پھر بتوں کی پوجا نہیں کرنا پڑے گی۔ اب مجھے بتائیں کہ آپ سمجھتی ہیں کہ خدا کی کوئی تصویر نہیں؟ اس لڑکی نے جواب دیا، ہاں مجھے یقین ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے پوچھا، کیا آپ کو یقین ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں؟ اس پر یہ لڑکی بولی کہ ابھی میں اس حد تک نہیں پہنچی مگر مجھے کچھ حد تک لگتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ کوئی بھی مکمل اور عملی طور پر مسلمان نہیں ہو سکتا مگر دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے آپ کو یہ ماننا پڑے گا، تو مجھے بتائیں کہ کیا آپ کو عربی میں یہ باتیں دہرائیں گی؟ اس لڑکی نے کہا، ٹھیک ہے میں تیار ہوں۔ ڈاکٹر صاحب نے اس لڑکی کو کلمہ پڑھایا اور اس نے پیچھے پیچھے دہرایا، پھر اس کو انگریزی زبان میں کلمے کا ترجمہ کر کے بتایا تاکہ اس کو پتا ہو کہ اس نے کیا پڑھا ہے۔ ناظرین، آپ بھی یہ ایمان افروز مناظر دیکھیے۔ اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو
وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. I bear witness. I bear witness I bear witness that that there is no God there is no God but Allah, but Allah, and I bear witness and I bear witness that Prophet Muhammad that Prophet Muhammad is is the messenger the messenger and servant of Allah. and messenger and servant of Allah. MashaAllah, sister. उस लड़की के एक कलमा पढ़ते ही हॉल अल्लाह अकबर से गूंज उठा। कानों पड़ी आवाज सुनाई न देती थी। माइक के पास खवातीन का हुजूम उमड़ आया जो उस लड़की को गले लगाकर मुबारकबाद दे रही थी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस लड़की के लिए दुआ की, अल्लाह ताला आपको हिदायत पर कारबंद रखे और आपको एक अच्छा मुसलमान बनने की तौफीक दे। आपको मेरी ये दरख्वास्त है कि कुरान पाक पढ़ती रहें और सिराते मुस्तकीम पर चलती रहें। इंशाअल्लाह आप जन्नत में जाएंगी। नाज़रीन, आज की वीडियो के बारे में आपकी राय क्या है? कमेंट सेक्शन में जरूर आगाह कीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।